नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज की इवनिंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वीडियोस, कुछ तस्वीरें दिखाऊंगा। आपको बताऊंगा कि किस तरह कश्मीर में तीसरी जमात में पढ़ने वाले तालिब इल्म को वहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस ने निशाना बनाया, पैलेट गन चलाया और उसकी आँख में तकलीफ़ हुई। इसके अलावा ऑनलाइन क्लासेस की वजह से क्या हो रहा है ऑनलाइन क्लासेस में और किस तरह की जो है होमवर्क इस वक्त दिए जा रहे हैं तलबा के लिए, उसकी एक रिपोर्ट आई है, मैं वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। लॉकडाउन के दरमियान में गाड़ी चोरी कर ले गया, फिर 2 हफ्ते बाद उसी एड्रेस पर कोरियर किया। इस तरह की अलग अलग ख़बरें जो लॉकडाउन के दरमियान आई हैं उसी के हवाले से ख़बर भी मैं रखना चाह रहा हूँ। और भी कुछ अहम तरीन ख़बरें हैं, कुछ वीडियोस हैं जो सोशल मीडिया की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं। हामिला खातून के पेट में बच्चा मर गया है, हॉस्पिटल्स की लापरवाही की वजह से, डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से। ऐसे कुछ ख़बरें हैं जो आपके सामने रखना है। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लें, हमारे इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। सच और सच्चाई को फैलाना, हक़ और हकीकत बयानी को दूसरों तक पहुंचाना यह हमारी ज़िम्मेदारी है, ताकि हुकूमतों के वो चेहरे जो छुपाए जाते हैं, वो हक़ाइक़ जो छुपाए जाते हैं, ज़मीनी हक़ाइक़ जिस पर मीडिया पर्दा डाल देता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सामने आ सके और हक़ाइक़ से पर्दा उठ सके। इसलिए आप लोगों की भी ज़िम्मेदारी बनती है कि इस तरह की लिंक्स को, इस तरह की वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में लोगों तक शेयर करें और साथ ही इदारे को मजबूत करने की हर मुमकिन कोशिश करें, वो चाहे माली एतबार से हो या दीगर एतबार से। बहरकैफ नाज़रीन आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इस तस्वीर को देखिए, कश्मीर से आई हुई ये तस्वीर है, 9 साला बच्चे की ये तस्वीर है। इस बच्चे का नाम उवैस अहमद है। ये घर के अंधेरे में बैठा हुआ है और रोशनी से इसको नफ़रत होने लगी है। उवैस अहमद और फयाज़ अहमद जो इस बच्चे के वालिद हैं, वो इसका इलाज कर रहे हैं आँखों में। ख़ुद उवैस अहमद के वालिद फयाज़ अहमद का कहना है कि उसकी चीखें रात में सुन करके, उसके दर्द को महसूस करके जो है इस कदर चिल्ला रहा है बच्चा कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। और वो इस वक्त उजाले से डरने लगा है, क्योंकि उजाला जब उसकी आंखों में पड़ता है तो उसको दर्द होता है। हकीकत में हुआ क्या था, यहाँ के एक मॉर्निंग स्टार पब्लिक स्कूल में पढ़ने वाला ये बच्चा अपने कुछ दीगर तलबा के साथ गांव के रमशी नाले के पास तैराकी करने के लिए गया था, खेलने के लिए गया था। उसी वक्त इन बच्चों ने देखा कि नदी के दूसरी तरफ से कुछ सिक्योरिटी फोर्सेस आ रहे हैं, यानी सरकारी फ़ौजें करीब आ रही हैं। तो बच्चे हमेशा की तरह खौफज़दा हो गए। दूसरे इलाक़ों में पुलिस को देख कर के, सिक्योरिटी फोर्सेस को देख कर के बच्चे घबराते नहीं हैं, लेकिन कश्मीर का ऐसा माहौल है कि यहाँ उनके जिस तरह की कहानियाँ और दास्तानें बयां की जाती है फोर्सेस की, उसकी वजह से बच्चे खौफज़दा हो जाते हैं, भागना शुरू कर देते हैं। इस वक्त भी बच्चे अपने घरों की जानिब, अपनी गली की जानिब भागने लगे। तो इस बीच में वो उनका पीछा भी करने लगे। बहरकैफ उवैस के बयान के मुताबिक वो दूसरे महल्ले की तरफ भाग गया। दूसरे महल्ले के करीब एक मस्जिद थी, मस्जिद के बाहर रुका। जब गांव वालों ने देखा कि बच्चा बाहर गया है तो कुछ नौजवान सामने आकर के जमा हो गए। इस सिमत में मस्जिद के गेट के बाहर वो रुक गया तो उस वक्त सड़क की दूसरी तरफ कुछ लड़के हुकूमती दस्तों पर पथराव कर रहे थे। दूसरे लड़कों ने हुकूमती दस्तों पर पथराव किया और उसी वक्त एक पुलिस उसके सामने आ गई, सरकारी फ़ौज के कुछ दस्ते, और फिर इसके चेहरे पर फायर कर दिया। और वो पैलेट गन की फायरिंग थी जिसकी वजह से उवैस ज़ख्मी हो गया। उसकी तकलीफ़ उसकी आँखों में हो गई। अब वो आँखें खोलने को तैयार नहीं हैं और इस कदर जो है उसकी हालत है कि जो है वो रात भर आँखों की दर्द की वजह से चिल्लाता है। ये बच्चा 9 साल का है, तीसरी जमात का तालिब इल्म है, उसके साथ सरकारी फ़ौज का ये हालात है। कश्मीर वाला नामी एक वेबसाइट जो कश्मीर की ख़बरें शाये करता है अंग्रेज़ी में, उसकी रिपोर्ट पर मैंने गौर किया तो उसमें लिखा था कि जो है जनूबी कश्मीर के पुलवामा ज़िले के उनके आबाई गांव करीमाबाद में सरकारी फ़ौज ने
ایک گھیراؤ باندھ دیا تھا. جب نوجوان نے سرچ آپریشن کو روکنے کے لیے پتھر پھینکنا شروع کیا تو اسی وقت یہ معاملہ پیش آیا ہے. اور انہوں نے بہت سارے لوگوں کو وہاں پر جو ہے وہاں کی حالات کو معلوم کرنے کی کوشش کی. سپرنٹینڈنٹ پولیس آشیش کمار سے اس واقعے کے بارے میں تفصیلات پوچھنے کی کوشش کی وہاں کے کشمیر والا اور دیگر رپورٹروں نے، لیکن ان کو کوئی تسلی بخش جواب نہیں ملا. تو ناظرین، واضح اور صاف طور پر یہ ہے کہ کشمیر میں بچوں کو بھی جو ہے دشمن شاید سمجھا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اویس کے چہرے پر جو ہے پیلٹ گن سے مارا گیا، جس کی وجہ سے وہ زخمی ہو گیا اور وہ اس وقت آنکھیں کھولنے کو تیار نہیں. جب بھی آنکھیں کھولتا ہے روشنی کی وجہ سے وہ چلانا شروع کر دیتا ہے. یہ ہے وہ ظلم کی داستان جو کشمیر والا ویب سائٹ میں آج شائع ہوئی ہے. میں نے ضروری سمجھا کہ اس بچے کی درد بھری داستان کو آپ لوگوں کے سامنے بھی رکھ سکوں. بہرکیف ناظرین، آئیے دوسری خبروں کی جانب بڑھتے ہیں. دوسری خبر جو اس وقت آپ لوگوں کے سامنے رکھنا ہے وہ آن لائن کلاسز کو لے کر کے جو اس وقت بحث جاری ہے. آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اسکول کھل نہیں رہے ہیں. دلی سے خبر آئی کہ وہاں پر آن لائن کلاسز نہیں ہوئے بلکہ اسکول کھلتے ہی 79 معاملے سامنے آئے بچوں میں بیماریاں پھیلنے کی. تو ظاہر سی بات ہے کہ اب خود والدین بھی تیار نہیں ہیں بچوں کو اسکولوں میں بھیجنے کے لیے، اور وہ کسی بھی طرح سے بچوں کے تئیں اس طرح کی لاپرواہی نہیں اپنا سکتے. ایسے حالات میں الگ الگ اسکول الگ الگ انداز میں اپنے کلاسز کو جاری رکھنے کے لیے، تعلیم جاری رکھنے کے لیے جو ہے وہ آن لائن کلاسز کی شروعات کر رہی ہے. لیکن اب انگلینڈ سے ایک خبر آئی ہے. یہ کچھ تصویریں آپ دیکھیں گے، یہ ہوم ورک کی تصویریں ہیں جو آن لائن کلاسز میں انگلینڈ کے ایک اسکول نے بچے کو دیا تھا. اس میں سوالات کیے گئے ہیں پورنوگرافی کی، ہوم سیکشوئل کی، الگ الگ قسم کے سیکس کی جو یہاں پر سوالات دیے گئے ہیں. اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آن لائن کلاسز کا کیا حال ہونے والا ہے. خود ٹیچر طالبات کو اور طلباء کو سیکس سکھانے کی در پہ ہو چکے ہیں. میں اس وجہ سے بارہا کہتا ہوں کہ اس وقت اسکول جو مقامی سطح پر کلاسز بند ہونے کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو آن لائن کلاسز کی شروعات کی بات کر رہے ہیں، وہ پوری طرح سے بچوں کی صلاحیت بڑھانے کے بجائے، ان کے اندر تعلیمی قابلیت بڑھانے کے بجائے، وہ ان کے اندر جو ہے ایک الگ ہی قسم کی طرف یہ آن لائن کلاسز لے جائیں گے. یہ اس وقت جو ہوم ورک دیے گئے ہیں انگلینڈ میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں اس وقت ایک ہوم ورک کی کاپیاں اس وقت وائرل ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے مذکورہ اسکول اس میں آ گیا ہے. جس بچی کو اسکول کے بچی کو دیا گیا تھا یہ ہوم ورک، اس کی والدہ نے بیان دیا ہے کہ جو ہے اچھا ہوا کہ جو ہے ہوم ورک کرنے سے پہلے ہی یہ کاپی میرے ہاتھ میں لگ گئی، ورنہ بچی اگر گوگل سرچ میں جاتی اور مذکورہ الفاظ کو اگر وہ ٹائپ کر کے سرچ انجن میں جا کر کے سرچ کرتی تو میرے بچی کس طرح کے ویب سائٹ سے گزرتی، وہ اس کو اللہ ہی نے بچایا ہے کہتے ہوئے اس نے ٹویٹ کیا ہے. اور انہیں آن لائن کلاسز کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا ہے کہ اسکول میں جو چیزیں سکھائی جانی چاہیے اساتذہ وہ چھوڑ کر کے ایسی چیزیں پیش کر رہے ہیں اپنی طالبات کو اور اپنے اسٹوڈنٹس کو جو ناقابل بیان ہے اور سب سے زیادہ گری ہوئی چیزیں ہیں. تو ناظرین، اگر آپ لوگ بھی اس چیز میں ہیں کہ آن لائن کی وجہ سے اپنے بچوں کی تعلیمی صلاحیت بڑھ جائے گی تو آپ غلط فہمی کا شکار ہو رہے ہیں. اگر 1000 اچھی چیزیں ملنے کی وجہ سے ایک برائی کی جانب ہمارے بچے جا رہے ہیں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ایک برائی کو بچایا جائے قبل اس کے کہ وہ اچھی کئی چیزیں سیکھ لیں. اگر ہزاروں اچھی چیزیں سیکھ لیا اور اس ایک راستے سے جو ہے برائیوں کی جانب بڑھنے لگی اولاد تو پھر وہ اس برائی کے عادی بن جائے گی اور وہ ہزاروں اچھائیاں اس کے سامنے چلی جائیں گی. لہٰذا آن لائن کلاسز کے سلسلے میں جو احباب جس طرح سے بھی اگر پوری طرح سے قابل اعتماد ہے، آپ مطمئن ہیں اور آپ کو جو ہے کمفرٹیبل محسوس ہو رہا ہے، تبھی اس کی جانب بڑھیں. بصورت دیگر اپنے بچوں کو جہنم کا ایندھن ہرگز بننے نہ دیں. بہرکیف ناظرین، انگلینڈ کی اسکول کے ایک کاپیز تھی جو وائرل ہوئی اور اس وقت سرخیاں بھی بٹور رہی ہیں، اس لیے میں نے محسوس کیا کہ اس وقت جو ہے آن لائن کا جو سسٹم چلنے لگا ہے اس سے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جو ہے تعلیم حاصل کرنے کے بجائے اپنی اولاد کو جو ہے جہنم کا ایندھن بنانے میں مصروف ہو جائیں اور وہ غلط کاریوں کی جانب اور ایسی چیزوں کی طرف متوجہ ہو جائیں یا ملوث ہو جائیں جس کا ایمان، جس کا دھرم، جس کا یہ مذہب کبھی ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا. بہرکیف ناظرین، آئیے اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں. اگلی خبر ہے ایک بائک چوری کی لاک ڈاؤن کے درمیان میں. ناظرین، لاک ڈاؤن کے درمیان میں مختلف قسم کی خبریں آئیں. یہ خبر ہم نے راجستھان سے آپ لوگوں کے سامنے ایک پرائم ٹائم میں رکھی تھی کہ کس طرح
ایک साइकिल चोरी करके एक शख्स साइकिल के मालिक के नाम एक ख़त छोड़ जाता है और वो ख़त जो है बहुत ही ज़्यादा वायरल होता है कि जिसमें उसने कहा था कि मेरे पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था अपने माजूर बच्चे को घर ले जाने के लिए, आपकी साइकिल चोरी कर रहा हूँ, मुझे माफ़ कर दीजिए। इस तरह लेटर छोड़ कर के वो शख्स जो है चोरी करके ले चला जाता है। मालिक जो साइकिल का मालिक होता है उसको माफ़ भी कर देता है और उसका लेटर उठा करके वायरल भी कर देता है। ऐसी एक खबर तमिलनाडु की कोयमुत्तूर से आई हुई है। कोयमुत्तूर से एक शख्स सुरेश नामी शख्स की गाड़ी चुराता है, बाइक। लॉकडाउन की वजह से उसके घर जाने के लिए कोई सवारी नहीं होती और लेकर के चला जाता है, अपने गांव पहुंच जाता है, वहां रहता है। जो गाड़ी का मालिक होता है सुरेश, उसे जब पता चलता है कि उसकी गाड़ी चोरी हुई है तो पुलिस थाने जाता है और फिर पुलिस थाने जाने के बाद सीसीटीवी कैमरे में जब देखता है तो उसको पता चलता है कि इसी कोयमुत्तूर में एक बेकरी में काम करने वाला प्रशांत नामी शख्स जो है वो उसकी गाड़ी चुरा कर ले गया है। और वो बेकरी पहुंचता है, उसका एड्रेस निकालता है और वहां पर जो है पुलिस थाने में शिकायत भी दर्ज करता है। ये सारी खबर जब सुरेश जो कि गाड़ी चुराया होता है उसको पहुंच जाती है, वो चाह रहा होता है कि जो है किसी तरह लॉकडाउन ख़त्म हो जाए, वापस आकर के वो बाइक उसको वापस करे। लेकिन जब उसको पता चलता है कि केस वगैरह दर्ज हो गया है तो फिर प्रशांत जो है वो एड्रेस निकाल लेता है गाड़ी के कागजात से और फिर जो है कोरियर के ज़रिए से उस सुरेश को उसकी बाइक पहुंचा देता है। अब ये खबर सुर्खियां बनी हुई है। बहरकैफ वो ये बात मान लेता है कि जो है लॉकडाउन में किसी तरह की सवारी ना होने की वजह से बाइस मजबूरी वो उसकी बाइक चुराया था। अब वो उसकी गाड़ी उसको वापस लौटा रहा है। वो पहले ही लौटा देना चाहता था लेकिन लॉकडाउन की वजह से जो है अपने घर में महफूज रहना वो ज़्यादा अहम समझा। इस वजह से वो अब कोरियर के ज़रिए से उसकी गाड़ी पहुंचा रहा है, ये कहते हुए उसकी गाड़ी वापस किया है। नाज़रीन, अलग अलग खबरें लॉकडाउन के दरमियान जो आई हैं वो सुर्खियाँ बटोर रही हैं। उसमें से एक बाइक चोरी की ये रिपोर्ट भी है। बहरकैफ नाज़रीन, लॉकडाउन की धज्जियाँ लगातार उड़ाई जा रही है। कर्नाटका से एक खबर आ रही है। इस वक्त जो आप देख रहे हैं ये एक बीजेपी के एमएलए भी हैं और यहाँ की हुकूमत में एक अहम ओहदे पर भी वज़ीर सेहत भी माने जाते हैं। वज़ीर सेहत होने के बावजूद किस तरह सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं वो आप इस वीडियो में महसूस कर सकते हैं। ये है वज़ीर सेहत बी श्री रामुलु, जिनका एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया में पूरी तरह से जो है वायरल हो रहा है। वज़ीर सेहत के शोबे में होने के बावजूद इस तरह से जो है दूरियों को जो अपनाना चाहे था उसकी सोशल की धज्जियाँ उड़ाने की वजह से इस वक्त जो है वो काबिल तनकीद माने जा रहे हैं और इस वीडियो को शेयर करने के बाद बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है। बहरकैफ नाज़रीन, आइए एक और ख़बर की जानिब बढ़ते हैं। 20 घंटे तक एक अस्पताल में 7 माह की हामिला तड़पती रही लेकिन डॉक्टरों ने उसको जो है तिब्बी इमदाद नहीं पहुंचाया। फिलआखिर पेट में ही बच्चा मर गया है। जी हाँ, हेलेट के जच्चा बच्चा अस्पताल में एक हामिला खातून 20 घंटे तक दर्द से तड़पती रही। इस दौरान वहां मौजूद डॉक्टरों ने कोरोना वायरस मुश्तबा मानते हुए टेस्ट रिपोर्ट आने तक का ऐलान करने से मना कर दिया। अहले खाना की काफ़ी समझाने के बाद खातून को दाखिल कराया गया। उसके बाद डिलीवरी कराने में घंटों लगा दिए। पूरी रात खातून दर्द ज़ह से तड़पती रही। मंगला विहार के मकामी खातून के वालिद कमलेश का इल्ज़ाम है कि उसकी बेटी अपने ससुराल से घर आई थी। उन्हें 7 माह की हामिला थी। पेट में बच्चे की हरकत अचानक बंद हो गई, जिस पर घबराते हुए निजी अस्पताल ले गए। वहां सहूलत ना मिलने पर जच्चा बच्चा अस्पताल लेकर मुंतकिल कर दिया गया। कमलेश का इल्ज़ाम है कि पहले फाइल बनाने के नाम पर कई घंटे तक परेशान किया गया। उसके बाद उनकी बेटी को कोरोना वायरस मुश्तबा मानते हुए कोरोना वार्ड में दाखिल किया गया। वहां मौजूद डॉक्टर ने कहा कि कोरोना वायरस रिपोर्ट आने के बाद ही इलाज कर पाएंगे। पूरी रात खातून दर्द से कराहती रही मगर ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर और नर्स किसी ने सुध नहीं ली। देर रात तक एक मरतबा फिर कुंबे ने मौजूद ड्यूटी स्टाफ को बताया। उसके बाद डॉक्टरों ने डिलीवरी के लिए दर्द वाला इंजेक्शन दिया और फिर बाद में दर्द कम करने वाला इंजेक्शन लगाया। रात 1:30 बजे खातून की रिपोर्ट नेगेटिव आई, जिसके बाद डॉक्टरों ने डिलीवरी की तैयारी की। डिलीवरी के बाद बच्चा मरा हुआ निकला। जैसे ही इत्तला खातून की फैमिली को मिली, उनका रो रो कर बुरा हाल हो गया। कमलेश ने वहां मौजूद स्टाफ पर लापरवाही का इल्ज़ाम लगाते हुए शोर मचाना शुरू कर दिया, जिसको देखते हुए धीरे धीरे करके एक करके तमाम स्टाफ और डॉक्टर वहां से खिसक गए हैं। इस पूरे मामले पर जच्चा बच्चा अस्पताल के हेड ऑफ ह्यूमन एंड प्रेजेंटेशन डिपार्टमेंट डॉक्टर किरण पांडे का कहना है कि इलाज में कोई लापरवाही नहीं हुई, इल्ज़ाम बेबुनियाद है। ये केस काफ़ी बड़ा हुआ था और ऐसे में डिलीवरी कराने में वक्त लग जाता है।
تو ناظرین یہ ہے آج کل کے ہاسپٹلز کے اطباء کے حالات جو انسانیت بھول چکے ہیں، اور میڈیکل میں داخلہ لیتے وقت یا فارغ ہونے کے بعد جو جن چیزوں کی قسم کھاتے ہیں ان تمام چیزوں کو پس پش ڈال کر کے اس وقت جو ہے انسانیت کے نام پر دھبا بنے ہوئے ہیں کچھ ہاسپٹلز کے، کچھ ڈاکٹرز، کچھ نرس اور اس کا کچھ اسٹاف۔ بہرکیف ناظرین آئیے ایک اور خبر کی جانب بڑھتے ہیں، اور وہ خبر ہے اس وقت معیشت کی گرتی ہوئی ساخت کی۔ پہلے سے ہی سست پڑی ہندوستانی معیشت کو کورونا کے قہر نے پوری طرح سے تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے۔ مودی حکومت نے معیشت کو رفتار دینے کے لیے 20 لاکھ کروڑ روپے کے پیکیج کا اعلان کیا تھا۔ اس پیکیج کا باجا پورے 5 دن تک میڈیا میں بجتا رہا۔ وزیر مالیات لگاتار 5 دن تک پریس کانفرنس کر کے میڈیا کو پیکیج کی تفصیل بتاتی رہیں، لیکن لگتا ہے کہ اس پیکیج کا ملک کی معیشت پر کوئی مثبت اثر نہیں پڑ رہا ہے۔ دراصل ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے مودی حکومت کے پیکیج کو ہندوستان کی معیشت کو رفتار دینے میں ناکام بتایا ہے۔ اتنا ہی نہیں، ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے ہندوستان کی ریٹنگ میں بڑی گراوٹ کر دی ہے۔ کورونا سے نمٹنے کے لیے نافذ ہوئے طویل لاک ڈاؤن، بڑھتے قرض اور کاروباری ماحول میں بحران کی وجہ بتاتے ہوئے ایجنسی نے ہندوستان کی ریٹنگ میں کٹوتی کی ہے۔ ہندوستان کی کریڈٹ ریٹنگ کو اب BAA2 سے گھٹا کر BAA3 کر دیا گیا ہے۔ موڈیز نے کہا کہ اس کی وجہ سیدھے طور پر کورونا وبا نہیں ہے، لیکن اس کی وجہ سے مشکلیں بڑھی ہیں اور ہندوستان کی کریڈٹ پروفائل میں کٹوتی کرنی پڑی ہے۔ BAA3 کا مطلب سب سے کم انویسٹمنٹ گروتھ یا انویسٹمنٹ کے لیے سب سے ذیلی سطح کی ریٹنگ بتائی گئی ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے معاشی حالت اس وقت ہندوستان کی بد سے بدتر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ ناظرین دہلی میں کورونا کے امراض بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ دہلی میں کورونا وائرس کا قہر جاری ہے۔ کورونا وائرس لیفٹیننٹ گورنر انل بیجل کے دفتر تک پہنچ گیا ہے۔ خبروں کے مطابق دہلی کے لیفٹیننٹ گورنر کے دفتر میں 13 افراد کورونا پازیٹیو ملے ہیں۔ یہ جانکاری منگل کی صبح سامنے آئی ہے، جس کے بعد لوگوں میں دہشت بڑھ گئی ہے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ اس وقت کورونا کسی بھی شعبے کو نہیں چھوڑ رہا ہے، بلکہ اب جو ہے گورنر کے دفتر تک بھی پہنچ گیا ہے۔ بہرکیف ناظرین آج کے پرائم ٹائم میں یہ ساری اہم ترین خبریں تھیں جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا تھا۔ جتنا ممکن ہو سکا آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش ہوئی۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ دوسروں تک جو ہے اس چیز کو پہنچائیں، لنک کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔